वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तारीखी बाबरी मस्जिद के हवाले से फैसला सामने आ गया है। 3 हिस्सों में तकसीम करने का ऐलान किया गया है और सुन्नी वक्फ बोर्ड ने इस फैसले को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। उनके वकील जफर जलानी का कहना है कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। 4000 सफात पर मुश्तमिल फैसला भी सामने नहीं आया। जाहिर जब उसकी तफसीलात सामने आएंगी फिर सुप्रीम कोर्ट में अपील की जा सकेगी। किस तरह दुनिया भर के मुसलमान तजिया निगार और मुबस्सिरीन इस फैसले को देख रहे हैं, इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है जायद हामिद साहब ने। मुमताज सीनियर मुबस्सिर तजिया निगार हैं, इंटरनेशनल अमूर के माहिर हैं। उनसे पूछते हैं कि वो इस फैसले को किस तरह देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जायद हामिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जायद हामिद साहब, जो फैसला सामने आया है, जाहिर है मुसलमानों के हक में आने की तो बहुत कम लोगों को तवक्को थी, लेकिन जिस अंदाज में ये फैसला आया है, आप किस हद तक इससे मुतमईन हैं? देखिए, इसके बहुत सारे पहलू हैं जी। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि वो दुख जो मुसलमानों को बाबरी मस्जिद की शहादत से हुआ और जो जिस तरह हिंदू ज़ायनिस्ट ने मुसलमानों के हकूक को गसब किया है, इस पर वो दुख तो हम सबको है और शदीद है जी। मगर जो नुकसान हो चुका है, इसके बाद जो होता है इस फैसले का, अगर ये फैसला मुसलमानों के हक में आ जाता तो इसके नतीजे में कम से कम 10-15 हजार मुसलमान और शहीद किए जाते। देखिए, ये एक अनफॉर्चुनेट इशू है जी हाँ, बड़ा अहम नुकता आपने उठाया जाएगा। मैं सब क्यों, ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट इशू है कि हिंदुस्तान इस वक्त डोमिनेट किया गया है हिंदू ज़ायनिस्ट एक्सट्रीमिस्ट और सैफरॉन ब्रिगेड्स के हाथों। यानी जो उनके बजरंग दल, बीजेपी, आरएसएस के दहशतगर्द हैं, इस वक्त वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने, मनमोहन सिंह जो सिख है, उसने ये बयान दिया है कि इस वक्त इंडिया को सबसे बड़ा खतरा हिंदू एक्सट्रीमिस्ट इंतहा पसंदों से है। वेरी राइट। और इस वक्त इनके जितने भी गुंडे और दहशतगर्द थे आरएसएस के, बजरंग दल के, उनको आपस में उन्होंने इंस्ट्रक्शंस जारी की भी थी कि तलवारें तेज कर लो, हथियार तेज कर लो। अगर ये फैसला मुसलमानों के हक में आया तो हमने 1-1.5 लाख मुसलमानों को गुजरात की तरह ज़िबा कर देना है। ये बड़ा अहम नुकता है। बाकी जहन में सर ये क्या खौफ है कि इतने ताकतवर है वहां के इंतहा पसंद हिंदू कि उनके डर की वजह से फैसला भी उनके खिलाफ नहीं आ सकता? जी, यही बात है। आप मुझे बताइए, गुजरात में इन्होंने 10,000 मुसलमानों को ज़िबा किया, 10 आग लगाई, जिंदा जला दिया, औरतों की बेहरमती की, कोई फैसला आया नरेंद्र मोदी के खिलाफ? सही बात है, वो बिल्कुल। नरेंद्र मोदी कि जिसको अमेरिका ने वीजा देने से इनकार कर दिया कि दहशतगर्द है, इंडिया में तो कुछ नहीं हुआ उसके खिलाफ ना। जी हाँ, अमेरिका ने वीजा देने से इनकार किया। तो बात यह है कि ये फैसला सियासी फैसला है, इसका ताल्लुक अदल से नहीं है। इन्होंने 2 लाख फौज लगाई थी उन इलाकों में, उन डिस्ट्रिक्ट्स में जहां उन्हें खतरा था कि हिंदू मुस्लिम फसाद खड़ा हो जाएगा। सही बात। और हम इस फैसले को इस तरह से ब्लेसिंग इन डिस्गाइज देखते हैं कि वो ठीक है कि मुसलमानों के हक जो हमें नुकसान होना था इस हिंदू हुकूमत से, इस हिंदू माशरे में हमें कोई अमन, सुकून, इंसाफ की तवक्को नहीं है इनसे। हम सिर्फ अगर अपने हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों की इज्जत भी बचा सके अगर, तो ये बड़ी बात होगी। हिंदुस्तान का फैसला एक ही दफा तलवार से होगा, ये बता दें हम आपको। तो जैसा वैसे जो हमेशा दावा करता है भारत के हम सेकुलर मुल्क हैं, वो अपनी 7वीं पावर हासिल करने की कोशिश कर रहा है, सलामती कौंसिल के अंदर सीट हासिल करने की कोशिश कर रहा है, दुनिया में अपना इमेज बेहतर कर रहा है, कम से कम उसका इमेज तो फिर बेनकाब होना चाहिए इंटरनेशनल मीडिया में। देखिए, सेकुलर कैसे है? 1 अरब की आबादी में जब 10 करोड़ मंदिर है उस मुल्क में, तो फिर वो सेकुलर कैसे हो सकता है? वो हिंदू इंतहा पसंद मुल्क है जो इस वक्त उनकी मिलिट्री इंटेलिजेंस में, उनकी सिक्योरिटी स्टैब्लिशमेंट में जो दहशतगर्द एलिमेंट शामिल हो चुके हैं। कर्नल पुरोहित का केस आपके सामने है ना, जिसने समझौता एक्सप्रेस में धमाका किया था। इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस का अफसर था ना। एग्जैक्टली। उसके बाद मुंबई का सारा ड्रामा आपके सामने है कि जिसमें कर्नल जो पुलिस इंस्पेक्टर कुरकरे था, जिसको मारने के लिए ये सारा ड्रामा रचाया गया मुंबई का, ताकि वो कर्नल पुरोहित की इन्वेस्टिगेशन जो कर रहा था, जिसके अंदर रॉ के, बजरंग दल के, आरएसएस के लोग जो इंडियन मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट में घुसे हुए थे, उनको बेनकाब कर रहा था वो। तो ये तो किसने कहा कि इंडिया एक सेकुलर मुल्क है? इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन सेकुलर है। इंडिया ज़ाहिरी तौर पर कागजों पर लिखा हुआ है, लेकिन हकीकी मानों में इंडिया एक हिंदू इंतहा पसंद दहशतगर्द मुल्क है। अगर हमें सब जो लोग वाकई तारीख का जिन लोगों ने मुतालिया किया है, वो तो इस बात से 100% मुत्तफिक है कि हिंदू कभी मुसलमान का दोस्त नहीं हो सकता। ये बात कायदे आज़म को भी समझ में आ गई थी, लेकिन हमारे हुक्मरान ये जो दोस्ती की पींगे बढ़ाते हैं, मुज़ाकरात की भीख मांगते हैं, फोटो सेशन करवाते हैं कश्मीर के नाम पे, कभी मुंबई के हमलों के नाम के ऊपर, ये इनको कब समझ आई कि ये फैसला तलवार से होना है, मुज़ाकरात से नहीं होना? इनको नहीं समझ में आएगी, इसीलिए निकाले जाएंगे, क्योंकि ये तो मीर जाफर और मीर सादिक की आज के दौर की शक्लें हैं। हम सोचा करते थे उस जमाने में कि साहब ये क्या मामला है कि मीर जाफर और मीर सादिक हुआ करते थे और टीपू सुल्तान को और सिराजुद्दौला को नजर नहीं आता था। लेकिन बात यही है कि ये माशरों में इस तरह घुसे हुए होते हैं, इनकी जड़ें इस तरह घुसी हुई होती हैं। हमारे अपने आज पाकिस्तान की सियासत में, पॉलिटिक्स में, वो पाकिस्तान की कम अज कम फ्रंटियर की हुकूमत ले लें आप उठा के, अवामी नेशनल पार्टी जो फ्रंटियर का गांधी कहलाता था, इनका जो फाउंडिंग फादर है, नाम ही उनका फ्रंटियर का गांधी था। पाकिस्तान की आइडियोलॉजी को तस्लीम नहीं किया कभी उन्होंने। एग्जैक्टली। और इसी तरीके से वो जो मुल्ला तबका है यहाँ का जो हुकूमत में होता है,
اس کا حال یہ ہے کہ وہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شامل نہیں تھے، اور ان کو آپ وزارتیں دیتے ہیں، کشمیر کمیٹی کا سربراہ بناتے ہیں. تو اب جب اس قسم کی غداریاں ہماری حکومت کے بیچ میں موجود ہوں تو ان سے یہ توقع کرنا کہ یہ ہندوستان کے خلاف ایک آنریبل اور ڈگنیفائڈ اسٹینڈ لیں گے، ابز بات ہے. تو اسی لیے پاکستان کے اندر جو اس وقت حالات ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ اس وقت پیٹریوٹک ایلیمنٹس، پاکستان سے محب وطن، پاکستان سے پیار کرنے والے، چاہے میڈیا میں ہوں، چاہے وہ سیاست میں ہوں، چاہے وہ دانشوروں میں ہوں، چاہے ججوں میں ہوں، چاہے مسلح افواج میں ہوں، اب یہ پاکستان کے پیٹریوٹک ایلیمنٹس اٹھ رہے ہیں. انشاءاللہ حکومت بھی دفع ہوگی، پاکستان کا نظام نیٹو اور امریکہ سے تعلقات بھی ٹھیک کیے جائیں گے، ان کا بھی حساب برابر کیا جائے گا، اور ہندوستان کے مسلمانوں کو بھی تقویت دی جائے گی، کشمیر کے مسلمانوں کو تقویت دی جائے گی، تاکہ پاک مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ ہو سکے. اس صورتحال میں جس وقت اس طرح پاکستان میں کمزور حکومت ہے، اس وقت اگر بابری مسجد کا فیصلہ مسلمانوں کے حق میں آتا تو ہمیں خطرہ یہ ہے کہ 1-2 لاکھ مسلمان بڑی بے دردی سے ذبح کر دیے جاتے. یہ ایک بلیسنگ ان ڈسگائز ہے کہ یہ فیصلہ انہوں نے تقسیم کر دیا ہے، کچھ مسلمانوں کو دے دیا، کچھ ہندوؤں کو دے دیا، کچھ ادھر دے دیا. یہ ہم اپنی حکومت نے بھی کوشش کی ہے، کیونکہ کانگریس کی حکومت جو ہے وہ بی جے پی زیادہ ہارڈ لائنر ہے، بی جے پی زیادہ ایکسٹریمسٹ ہے انڈیا کے اندر. کانگریس کی حکومت نے کوشش یہ کی ہے کہ کسی طرح فساد روک دیے جائیں، ورنہ اتنا بڑا فساد کھڑا ہوتا. دیکھیے کامن ویلتھ گیم بھی سر پہ رکھے ہوئے ہیں، اگر انڈیا میں رائٹس ہوتے تو کامن ویلتھ گیم کینسل ہو جاتے. صحیح. تو یہ بتائیے گا زید احمد صاحب، جو 18 سال لگے اس فیصلے کو سنانے میں، اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہ خوف اس کے اندر موجود تھا، انہوں نے وقت گین کیا ہے، پھر یہ فیصلہ سنایا. یہی بات ہے، ہم عرض کر رہے ہیں نا آپ کو، کیونکہ بابری مسجد اتنا بڑا ایشو تھا، اس میں اتنے پورے ہندوستان میں اتنے بڑے بڑے فساد ہوئے تھے کہ اس وقت اگر انڈیا میں مسلمان اور ہندو کمیونل فساد ہو جاتا ہے، اور پھر انڈیا کی فیڈریشن کے اندر نیکسلائٹس باغی جو ہیں وہ انڈیا کی فیڈریشن کو گرا رہے ہیں، بالکل کشمیر کے اندر ایک بغاوت برپا ہوئی بھی ہے، سکھ جو ہے تیار بیٹھے ہیں. اس صورتحال میں کانگریس کی حکومت خوف میں مبتلا تھی کہ سیاسی فیصلہ ہے، ججوں پہ دباؤ ڈال کے کرایا گیا ہے. وہی بات ہے کہ فیصلے کا معنی کوئی نہیں ہے، سپریم کورٹ میں اپیل ہوگی، پھر چلے گا 20 سال معاملہ. تو یہ معاملہ لٹکانے والا معاملہ ہے، لٹکے گا بھی. جب سپریم کورٹ میں اسٹے لے لیا جائے گا پھر 20 سال چلے گا. کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہتا، اس کا فیصلہ ہو ہی نہیں سکتا. اس کا فیصلہ اسی وقت ہوگا کہ جب پاکستان اور ہندوستان کے درمیان بے سخت فیصلہ ہوگا، اور انشاءاللہ وہی بات جو ہم کہہ چکے ہیں، کشمیر ہو یا ہندوستان ہو وہ بطور شمشیر ہوگا انشاءاللہ. صاحب آخر میں یہ فرمائے گا بھی، آپ سے پہلے میری میر وائز عمر فاروق سے بھی بات ہو رہی تھی، وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ کشمیر کے اندر بھی تقویت پا رہا ہے اس وقت جو بھارت کے خلاف جذبہ ہے، لوگ ظاہر چاہتے ہیں بھارت کی غلامی سے نجات حاصل کرنا. کوئی مستقبل قریب کے اندر کشمیر کے اندر سے آپ کو وہ شمع، وہ کرن نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہے جس کے نتیجے میں اس خطے کے اندر جو امن کا کوئی راستہ ہے وہ نکل سکے؟ دیکھیے امن کا راستہ نہیں نکلے گا، لیکن کشمیریوں کی جو جذبہ جہاد، جذبہ آزادی ہے وہ قربانیاں دے گی. کشمیر اپنے آپ کو اور قربان کریں گے، ہندوستان کو ناکو چنے چپوائیں گے. لیکن فیکٹ بھی اپنی جگہ پر ہے کہ یہ کشمیری ریزسٹنس جو اس وقت انتفاضہ اٹھا ہے یہ سویلین انتفاضہ ہے، اس میں مجاہدین شامل نہیں ہے. یہ سویلین پاپولیشن ہے، اور سویلین پاپولیشن کتنی بھی آپس میں ایک نکل کر باہر ایک ہندوستان کو چیلنج کرے، 5 لاکھ بھارتی فوج اس کو کنٹین کر سکتی ہے. شہدا دیں گے، عورتیں بچے زخمی ہوں گے، شہید ہوں گے، لیکن انڈیا پہ اتنا دباؤ نہیں ہے کہ وہ کشمیر کے معاملے پہ کوئی نیگوشیٹ کرے، کوئی بات کرے، کیونکہ جب تک پاکستان کشمیریوں کے پیچھے نہ کھڑا ہو. پاکستان تو نہیں کھڑا، لہذا اس وقت کشمیری تقریباً تنہا کر دیے گئے ہیں، اور یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. اور آنے والے وقتوں میں یہ مزاحمت چلے گی، اس کو انڈیا دبا نہیں سکتا ہے. 20 سال ہو گئے ہیں، 1988 میں افغان جہاد کے بعد یہ کشمیری انتفاضہ شروع ہوا تھا، 22 سال ہو گئے ہیں ماشاءاللہ، ابھی تک چل رہا ہے. فلسطینیوں کا انتفاضہ بھی اسی وقت شروع ہوا تھا، چل رہا ہے ابھی تک. یہ مسلمان قربانیاں دیتے رہیں گے جب تک کوئی صلاح الدین ایوبی کو، نور الدین زنگی کو غیرت مند مسلمان حکمران نہیں آتا ہے. مسلمان قربانیاں دیں گے. ہندوستان کو ایک مصیبت پڑی ہوئی ہے اس وقت مسئلہ سب سے بڑا ان کے لیے کشمیری نہیں ہے، ہندوستان کی فیڈریشن کو سب سے بڑا خطرہ ماؤس نیکسلائٹس ہے، جو نیکسل باڑی سے لے کر تامل ناڈو تک 40% سے زائد انڈیا جو ہے وہ اس وقت انڈین گورنمنٹ کے کنٹرول سے باہر نکل چکا ہے. پاکستانی میڈیا میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہوتا، انڈین میڈیا ذکر نہیں کرتا، لیکن حقیقت یہ ہے جو نیکسلائٹس ہیں، جو ریڈ کوریڈور ہے، جس کو ریڈ کوریڈور کہتے ہیں، انڈیا کے تمام بڑے بڑے ٹیکنالوجی سینٹر بنگلور کے، اڑیسہ کے، وہ سارے علاقے جو ہے نیکسلائٹ زون میں آ چکے ہیں. تو انڈیا کو شدید خطرہ ہے. ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے پاکستان کو انڈیا توڑنے کی، ماشاءاللہ انڈیا خود کافی ہے اپنے آپ کو توڑنے کے لیے. ہمیں صرف اگر ایک مضبوط حکومت ہو اور تاکہ مسلمانوں کے کم از کم انٹرنیشنل سطح پہ مسلمانوں کی نمائندگی ہو سکے، تو انڈیا کو شرمندہ کرنے کے لیے، امبیرس کرنے کے لیے، اس کو مجبور کرنے کے لیے کہ مسلمانوں کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کرے، یہ آرام سے کیا جا سکتا ہے. لیکن پہلے تبدیلی اسلام آباد میں لانی پڑے گی ہمیں. یہ حکومت
तो हमारी आबरू बेच चुकी है। बहुत शुक्रिया जाहिद हामिद साहब, इंशाल्लाह आपसे फिर राब्ता होगा। जज़ाकल्लाह खैर, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। जनाब मुमताज मुबस्सिर जाहिद हामिद हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये कहना है कि जब तक इस्लामाबाद की तब्दीली नहीं आएगी हमारे हालात बेहतर नहीं हो सकते, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि भारत के साथ फैसला सिर्फ तलवार के ऊपर हो सकता है, मुज़ाकरात के जरिए नहीं हो सकता। और भारत का मुसलसल रवैया और तारीख भी इस बात की गवाह है कि हिंदुओं ने कभी मुसलमानों के साथ दोस्ती नहीं की है। जब तक हमारे हुक्मरानों को ये बात समझ नहीं आएगी, हम अमेरिका के आगे सरबस्तूद होकर भारत से मुज़ाकरात की भीख मांगते रहेंगे, उस वक्त यकीनन हमारे हालात में बेहतरी नहीं आनी। आज भी जो बाबरी मस्जिद का फैसला आया है, जाहिद हामिद साहब का कहना है कि ये इस लिहाज से खुशाइन फैसला है कि अगर खुदा न खास्ता ये फैसला मुसलमानों के हक में आ जाता तो भारत के अंदर जो फसादात होने थे, जो लाखों मुसलमानों को शहीद किया जाना था, उसका किसने हिसाब देना था। जो कि इससे पहले मिसाल मौजूद है गुजरात के अंदर जब 10,000 मुसलमानों को जिंदा जला दिया गया, उनकी असमतें पामाल की गई, तो उस वक्त दुनिया ने क्या एक्शन ले लिया। नरेंद्र मोदी को अमेरिका का वीजा नहीं दिया गया, अमेरिका ने नहीं दिया, लेकिन भारत के अंदर उसके साथ क्या इंसाफ किया गया। यकीनन भारत का जो सेकुलर का नारा है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा तमाचा है कि किस किस्म का भारत का सेकुलर चेहरा है जो इस किस्म के खौफनाक फैसले करता है, जहां मुसलमानों के साथ वाज़ेह तौर पर तफरीक अपनाई जाती है। इस पर मजीद बात करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। देखते रहिए व्यू पॉइंट।